मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहसवार करबला की शहसवारी को सलाम, नेज़े पे कुरान पढ़ने वाले कारी को सलाम। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं, ऐ ईमान वालो, जब तुमको किसी जमात से मुकाबले का इत्तफाक हुआ करे तो साबित कदम रहो और अल्लाह ताला का खौफ कसरत से जिक्र करो, उम्मीद है कि तुम कामयाब हो जाओगे। हदीस से मुबारक है, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स ने सुबहान अल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही कहा, इसके लिए जन्नत में खजूर का एक दरख्त लगाया जाता है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो कलमे हैं, ज़ुबान से कहने में हल्के लेकिन अमाल के तराजू में भारी और बख्शने वाले अल्लाह के नज़दीक बहुत प्यारे, और वो ये हैं सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। बाबा जी सरकार फरमाते हैं, हमारा काम आपकी इस्लाह व फलाह है। जो भी उम्दा नसीहत आमूज़ बात हमें आती है बताना है सो सुनिए। आपने ज़्यादा से ज़्यादा 40 साल दुनिया में जिंदों की तरह जिंदा रहना होता है, बाकी उम्र बचपन व बुढ़ापे की होती है। इस 40 साला ज़िंदगी को खुशगवार कामयाब बनाने के लिए आप पूरे 16 साल रात दिन एक करके तालीम हासिल करते हैं, वालिदैन का सारा रुपया खर्च करवा देते हैं, लेकिन जहां क़यामत तक आपने रहना है इसके लिए भी कोई एहतमाम नहीं करते। अल्लाह सुब्हाना से दुआ है आपकी औलाद को आला दर्जे की सलाहियत व सालियत अता फरमाए। वैसे आपको एक बार घर से रुखसत करके फिर किसी ने भी आपके पास नहीं आना और बहुत जल्द आपको भूल जाना है। हर किसी ने अपने अपने धंधों में उलझ कर रह जाना है। ऐ मुखातिब, ऐ मेरी जान, आप सुनते क्यों नहीं? क्या आपने हमेशा यहाँ रहना है? जी नहीं, यहाँ किसी ने भी सदा नहीं रहना। दरअसल आप क्या करें, कोई भी शय आपके बस में तो नहीं। अब ये मामला किस तरह समझाएं, सुनिए। एक दफ़ा हज़रत सैयदना ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक जंगल में से गुजर रहे थे। आपने देखा एक बूढ़ा हाथ में कदाल पकड़े खेत में नलाई कर रहा था। इन्हें इसके हाल पे तरस आया और इसके दिल की तरफ मुतवज्जा हुए। बूढ़े ने कदाल फेंक दी और एक दरख्त तले जाकर बैठ गया। थोड़ी देर बाद आपने इसके दिल पर से अपनी नज़र उठा ली। यूं ही नज़र उठी, बूढ़ा फिर से उठ खड़ा हुआ, कदाल पकड़ी और अपने काम में लग गया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसके पास पहुँचे और पूछा, बाबा तुम पहले खेत में नलाई कर रहे थे, फिर कदाल फेंक कर एक दरख्त के नीचे जा बैठे, लेकिन थोड़ी ही देर बाद फिर अपने काम में आ लगे, ये क्या माजरा है? इस बूढ़े ने कहा कि मेरे बीवी बच्चे नहीं, तन्हा हूँ। मैंने अपनी ज़िंदगी में थोड़ा थोड़ा करके कुछ सरमाया जमा किया हुआ है। मेरे दिल में आई कि मैं इस उम्र में क्यों ऐसे करता हूँ, इसकी बजाय कहीं बैठकर अल्लाह अल्लाह क्यों नहीं करता। हालांकि मेरे खाने दाने के लिए मेरे पास मेरी ज़िंदगी का सरमाया मौजूद है। मेरे दिल की ये कैफियत चंद मिनट रही, इसके बाद फिर बदल गई। मुझे फिर ख्याल आया कि मुझे जब तक मेरी जान बाकी है यही काम करना चाहिए, लिहाजा मैंने फिर अपना काम शुरू कर दिया। सो बात यह है कि रिज़्क अमूमन खाने के लिए कम नहीं होता, जमा करने के लिए कम होता है। जब तक गफलत का ये हिजाब नहीं उठता, कोई भी नसीहत क्या काम आ सकती है। हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर अक़दस व अकमल जनाब रसूल अकरम
و اجمل طیب اطہر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے بدن پر ہاتھ رکھ کر فرمایا دنیا میں یوں رہو گویا ایک پردیسی ہو یا ایک مسافر ہو جو کسی راستے سے گزر رہے ہو اور اپنے آپ کو قبر والوں میں شمار کرو۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا ابن عمر جب تم صبح کو اٹھو تو اپنے دل سے شام کی باتیں مت کرو اور جب شام تک زندہ رہو تو اپنے دل کو صبح کی خبر مت دو۔ بیمار ہونے سے پہلے اپنی صحت میں سے کچھ لے لو اور مرنے سے پہلے اپنی زندگی سے کچھ لے لو، کیونکہ اے عبداللہ تمہیں معلوم نہیں کہ کل تمہارا کیا نام ہوگا، تم زندہ رہو گے یا مردہ ہو جاؤ گے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان چیزوں کے علاوہ اور کسی چیز میں انسان کا کوئی حق نہیں۔ رہنے کے لیے ایک مکان، جن اعضائے بدن کو چھپانا ضروری ہے ان کو ڈھانکنے کے لیے کپڑا، بغیر سالن کے روٹی اور پانی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور اقدس و اکمل جناب رسول کرم و اجمل طیب اطہر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا دنیا ملعون ہے اور جو کچھ اس میں ہے وہ بھی ملعون ہے، مگر اللہ کا ذکر اور جس کو اللہ سبحانہ و جل شانہ پسند کرے اور عالم یا متعلم علم حاصل کرنے والا۔ حضرت مسعود بن شتاد فرماتے ہیں کہ میں ان سواروں کے ہمراہ تھا جن کے ساتھ حضور اقدس جناب رسول کرم و اجمل طیب اطہر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بکری کے ایک مردہ بچے کے پاس کھڑے تھے۔ حضور اقدس و اکمل جناب رسول کرم و اجمل طیب اطہر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم دیکھتے ہو کہ اپنے مالکوں کی نظر میں یہ اس وقت ذلیل و حقیر ہو گیا ہے جو ان لوگوں نے اس کو پھینک دیا۔ لوگوں نے عرض کیا ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اسے اس کے گھر والوں نے ذلیل بیکار سمجھ کر ہی باہر پھینکا ہے۔ حضور اقدس و اکمل جناب رسول کرم و اجمل طیب اطہر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ دنیا اللہ سبحانہ و جل شانہ ون والا کے نزدیک اس سے بھی زیادہ ذلیل و بے وقت ہے جتنا یہ اپنے گھر والوں کے نزدیک ذلیل و بے وقت ہے۔ اس باب میں حضرت جابر اور حضرت عمر سے بھی روایت ہے، حضرت مسعود بن شداد کی حدیث سے حسن ہے۔ حضرت سہل بن سعد فرماتے ہیں کہ حضور اقدس و اکمل جناب رسول کرم طیب اطہر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر اللہ سبحانہ کے نزدیک دنیا کی وقت مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو کسی کافر کو ایک بوند پانی بھی اسے نہ پلاتا۔ اس باب میں حضرت ابو ہریرہ سے بھی روایت ہے یا حی یا قیوم سیدنا کریم صلی اللہ علیہ